जुमेरात के दिन, या रज़्ज़ाक़ू सुबह उठते ही हाथों की उंगलियों पर पढ़ लो। 200 करोड़ मांगोगे तो अल्लाह तुम्हें शाम को 400 करोड़ दे देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, आप लोग जैसे ही सुबह उठें, पहले मेरी बात को समझिए। अपने हाथ मुंह को धोएं या ना धोएं। अगर हाथ मुंह धोना चाहें तो धो लें। यह सुबह जैसे ही उठें, उठते साथ ही अपने सीधे हाथ पर इतना आसान वजीफा है, अपनी जिंदगी में एक मर्तबा कर लेना। अगर 200 करोड़ मांगोगे, अल्लाह पाक आपको 400 करोड़ देंगे। मेरा अपना जाती आजमूदा अमल है। अपनी जिंदगी में इस अमल को मैंने कई मर्तबा सुबह उठते ही किया है। ये वजीफा मैं आपको ऐसी मुजर्रिब किताब से बताने लगी हूँ, जो कि ये किताब शायद दुनिया में चंद लोगों के पास है। जिस किसी को बताया, आप लोग मेरी बातों पर यकीन करें या ना करें, आपको मेरी बातों पर जब यकीन आएगा, तब आप लोग ये वजीफा पढ़ के देखेंगे। रात को आप लोग सो गए, सुबह आप लोग अपने बिस्तर से उठे। इस वजीफे का जो वक्त है, वो सुबह आप लोग जैसे ही उठे, हाथ मुंह धोए बगैर, हाथ मुंह धो भी लें तो भी पाबंदी नहीं, कुछ खाए पिए बगैर, नाश्ते से पहले पहले आपको ये वजीफा पढ़ना है। 5 मिनट का तो ये पूरा अमल है। अगर नाश्ता करने के लिए बैठ जाए दस्तरख्वान पे, और आपको घबराना नहीं कि आपको पूरा दिन भूखा प्यासा तो नहीं रहना पड़ेगा, ठीक है। आपको बस उठना है, 5 मिनट का मेरे बताए हुए तरीके से पढ़ लेना है। इस वजीफे की मैं गारंटी देती हूँ, क्योंकि इस वजीफे को मैंने कई सैकड़ों लोगों को, बेशुमार लोगों को, उन्होंने जब भी मुझसे राब्ता किया, मेरे ऐसे कई बहन भाई दुख में, तकलीफ में, बीमारियों में, माली परेशानियों में, तंगदस्ती में, बेरोजगारी में, कर्जों में डूबे हुए होते थे। कई लोगों के घरों में फाके होते थे, मुफलिसी होती है, लाचारी होती है, पैसा ना होने की वजह से घरों में झगड़े होते हैं। तो लोगों के ऐसे ऐसे मसाइल हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, फीसेस नहीं दे सकते, किराए चढ़े हुए हैं, बिजली के बिल हैं, लोगों के मसाइल में सारा दिन सुनती रहती हूँ। आज का वजीफा सुबह उठकर जो पढ़ने का ये अमल है, इस वजीफे को मुझे नहीं याद कि मैंने किसी को बताया हो, उसको फायदा ना हुआ हो। मुझे याद नहीं कि किसी ने मुझे ये कहा हो कि हमें फायदा नहीं हुआ, हमारे हालात नहीं बदले, हमारे हालात वैसे के वैसे ही हैं। ऐसा किसी ने नहीं कहा। कई लोगों के पैगाम आए मेरा शुक्रिया अदा करने के लिए, हमारी जिंदगी में दौलत का तूफान लाने के लिए। आपने जो अमल बताया, हमारी जिंदगी में पैसा ही पैसा आ गया। ये वजीफा एक तो मैंने लोगों को बताया और बेशुमार लोगों को फायदा हुआ, और इस वजीफे को मैंने खुद भी पढ़ा। अपने कई दोस्तों को और रिश्तेदारों को भी ये वजीफा मैंने बताया, अपने पड़ोसियों को बताया, अपने जानने वालों को बताया। आप यकीन करें या ना करें, कोई तो ऐसा बंदा हो जिसने बोला हो कि मेरी हाजत पूरी ना हुई हो। कोई ऐसा बंदा मुझे नजर नहीं आया। लोगों की ऐसी ऐसी मुरादें, ऐसी ऐसी हाजतें पूरी हो गई जो बहुत अरसे से अधूरी थीं। एक हमारी बहन ने कुछ दिनों पहले, जिसको मैंने ये वजीफा बताया था, 3 दिन में उनका अपना जाती मकान बन गया। 3 दिन के अंदर आप लोग इस अमल को एक दिन पढ़ना, अगर आपको फायदा हो तो फिर दूसरे दिन पढ़ना। एक ही दिन में बिगड़े काम आपके संवर जाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक के हुक्म से आपकी जो भी हाजात होगी, जायज हाजात होगी, चाहे आपको अपना जाती मकान चाहिए, आपको कोई महंगी गाड़ी चाहिए जो कि आप लोग कहीं ख्वाबों में देखते हो कि ये बहुत ही कीमती गाड़ी है, चाहे उसकी लाखों करोड़ों में मालियत हो, आप लोग ये वजीफा पढ़ के अल्लाह पाक से जो कुछ आपको मांगना हो मांग लेना। पैसा तो बहुत छोटी चीज है, पूरी दुनिया जहां के आप लोग दौलत भी मांग लो ना, ये वजीफा पढ़ के, तो अल्लाह पाक आपको दे देंगे। नाज़रीन, वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए अब हम वजीफे की तरफ चलते हैं। अब अमल को अच्छी तरह समझ लें। रात के वक्त जैसे ही आप लोग सुकून से, इत्मीनान से सो जाएं, सुबह आप लोग जैसे ही उठें, जैसे ही आंख खुले, हाथ मुंह धो लें या ना धो लें। वैसे तो 5 मिनट के लिए बिस्तर पर बैठ जाएं, दस्तरख्वान पे नाश्ते के लिए बैठ जाएं या कुर्सी पर बैठ जाएं, जमीन पर बैठ जाएं और फौरन आप लोग एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ लें। कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लें, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें।
جو درود پاک آپ کو پڑھنا ہو ایک مرتبہ درود پاک آپ لوگ پڑھ لینا، پورا عمل سمجھنا، آخر تک ویڈیو دیکھنا۔ اب 2 4 5 منٹ کی چھوٹی سی ویڈیو باقی ہے، ایک ایک بات آپ کو جو میں بتاؤں گی یہ سمجھنی بہت ضروری ہے، سمجھو گے نہیں تو دوبارہ پوری ویڈیو دیکھنی پڑے گی، کیونکہ جو اسکپ کرتے جاتے ہیں، کاٹتے جاتے ہیں، ان کے پھر وظائف اثر نہیں کرتے، کیونکہ ان کو سمجھ ہی نہیں آتا کہ ہمیں کرنا کیا ہے۔ تو اپنی طرف سے آپ لوگ ویڈیو کو آگے مت بڑھائیں، پہلے عمل کو سمجھیں اور پھر عمل کو کریں۔ ایک مرتبہ آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں، جیسے میں بتاؤں گی اس طریقے سے یہ عمل کر لینا۔ ایسا آسان عمل ہے کہ جو بھائی بہن بالکل ان پڑھے ہیں، جو پڑھنا نہیں جانتے، وہ بھی یہ عمل کر لیں گے انشاءاللہ۔ بڑا آسان سا وظیفہ ہے، ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، درود ابراہیم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا پھر صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، کیونکہ درود پاک پڑھنے سے گھر میں رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں، آپ کے تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجنا ایک مقبول ترین عمل ہے، یہ سنت اہلیہ ہے، اس نسبت سے یہ جہاں شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بے مثال ہونے کی دلیل ہے، وہاں اس عمل خاص کی فضیلت بھی حسین پیرائے میں اجاگر ہوتی ہے کہ یہ وہ مقدس عمل ہے جو ہمیشہ کے لیے زوال لا فانی اور تغییر کے اثرات سے محفوظ ہے، کیونکہ نہ خدائی ذات کے لیے منع ہے، نہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کی انتہا۔ اللہ تعالیٰ نے صرف خود اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتا ہے، بلکہ اس نے فرشتوں اور اہل ایمان کو بھی پابند فرمایا ہے کہ سب میرے محبوب پر درود و سلام بھیجیں۔ اس لیے قرآن حکیم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، بے شک اللہ اور اس کے سب فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے رہتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجا کرو۔ تو آئیے دوستو ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا رشیدو یا رشیدو۔ 11 مرتبہ اس وظیفے کو آپ کو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھنا ہے، یہ بڑا ہی کمال کا وظیفہ ہے، بڑا مجرب وظیفہ ہے، آپ کو یہ وظیفہ اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھنا ہے۔ اب 2 وظائف اور بھی ہیں، ناظرین بہت توجہ سے سنیے گا، آپ کا اپنا فائدہ ہے، ساری زندگی انشاءاللہ دعائیں دیں گے۔ اب دوسرے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ دوسرا وظیفہ بھی بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے، آج کا جو عمل صبح کے عمل یہ غیبی دولت کا، اس عمل میں جب آپ لوگوں نے سیدھے ہاتھ پر 3 مرتبہ یا رشیدو کا وظیفہ آپ نے پڑھ لیا، اب دوسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے یہ وظیفہ بڑا ہی خاص وظیفہ ہے۔ اب آپ کو پڑھنا کس طریقے سے ہے یہ سمجھ لیں۔ اب آپ کو اپنے سیدھے ہاتھ کی دوسری انگلی پر یہ وظائف پڑھنا ہے، یا غنیو یا غنیو یا غنیو کا وظیفہ 21 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اب تیسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے یہ وظیفہ بھی بڑا ہی خاص ہے، یہ وظیفہ آپ لوگوں کو تیسرے نمبر پر پڑھنا ہے۔ آخری وظیفہ صبح کا پورا عمل ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر کرنا ہے۔ اب تیسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ تمام بہنوں اور بھائیوں کو پڑھنا ہے یہ وظیفہ ہے یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو۔ 7 مرتبہ آپ کو یہ وظیفہ سیدھے ہاتھ پر پڑھ لینا ہے۔ اب وہی درود پاک پڑھ لیں جو وظیفے کے شروع میں پڑھا تھا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ لوگ جو کھانا کھائیں، جو آپ کو پینا ہو پئیں، جو آپ کو کرنا ہو کام کریں، اپنے کام پر جائیں، جو کرنا ہو آپ لوگ وہ کریں، آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں۔ انشاءاللہ آپ لوگ آخر میں جیسے ہی درود پاک پڑھیں گے اس کے بعد آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ اس عمل کو 1 دن کریں یا آپ لوگ چاہیں تو جتنے دن مرضی صبح اٹھ کر اسی ترتیب سے کریں، انشاءاللہ خالی جھولیاں فوراً بھر جائیں گی۔ ناظرین گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹس میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ تب تک کے لیے اپنی بہن کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔